अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का मशीयत इलाही से गार में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की परवरिश करने का वाक़या। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अबुल अंबिया खलीलुल्लाह, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद हैं। इसीलिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज में तशahhud के बाद दरूद इब्राहीमी पढ़ने का हुक्म दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ के शहर उर में पैदा हुए। उस वक़्त नमरूद की हुकूमत थी। नमरूद जो था वो अपने वक्त का बड़ा जालिम और मुतकब्बिर बादशाह था और कभी आसमान की तरफ निगाह न करता और कहता खुदा का आसमान क्या है, और मैं कहता था कि मैं खुदा हूँ, लानतुल्लाहि अलैहि, और आसमान का खुदा क्या चीज़ है। उस ज़माने में ये सिर्फ रियाया के बादशाह ही ना होते थे, बल्कि उनका रब और उनके मालिक होते थे। हर शख्स का, हर शहर का एक रब्बुल बिलाद था और मंदिर जो थी वो उनकी अदालत थी। एक रोज़ नमरूद ने ख्वाब में देखा कि उसे एक चमकता हुआ सितारा नज़र आया और उसने देखा कि वो सितारा इतना चमकदार है जिसकी रोशनी से चाँद और सूरज की रोशनी जो है वो मांद पड़ गई। वो सुबह उठा और अपने तमाम नजूमियों को दरबार में हाजिर किया और कहा, मेरे इस ख्वाब की मुझे ताबीर बताओ। तो नजूमियों ने कहा कि ये वो सितारा है कि 3 दिन और 3 रात में एक बच्चा बाप की पीठ से माँ की शक्ल में करार पाएगा और वो बच्चा तेरी हुकूमत को तहस नहस कर देगा। तो जब नमरूद ने फ़ौरन हुक्म दिया कि तमाम औरतें जो हैं वो अपने शौहरों से हम बिस्तर न होने पाएँ, मर्दों को अलग कर दिया गया और औरतों को अलग कर दिया गया, मर्दों को शहर से बाहर जो था वो निकाल दिया गया। आज़र जो था नमरूद का, यानी हज़रत इब्राहीम का बाप, वो नमरूद की एक हाथ में चिराग और दूसरे हाथ में नंगी तलवार लेकर रात के वक़्त नमरूद का पहरा देता था। तो उस रात आपकी बीवी अल्लाह के हुक्म से कसरे नमूदार में दाखिल हुई और अल्लाह के हुक्म और कुदरत से इलाही से बाप की पीठ से माँ की रहम में मादर में हज़रत इब्राहीम करार पाए। आपकी वालदा का घर से कसरे नमरूद में आना और कसरे नमरूद से घर जाने का सवाए अल्लाह के और किसी को इल्म न था। आज़र ने सख्ती से अपनी बीवी को मना किया कि किसी को इस फ़ेल का इल्म ना हो, ये मेरे लिए सख्त मौजब शर्मिंदगी है। सुबह नजूमियों ने बताया कि शब गुज़श्ता बहुक्म खुदा बच्चा माँ के शिकम में आ गया है। नमरूद ने जितनी औरतें जो हामला थी उन सब के बच्चे मार डालने का हुक्म दिया और तमाम हामला औरतें जो थी उनके बच्चे जो थे वो ज़ाया कर दिए गए। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वलादत का वक्त आया तो आपकी वालदा नमरूद के खौफ से घर से खामोशी के साथ शहर के बाहर एक गार में चली गई। वहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और विलादत के बाद फ़ौरन गार जो थी वो नूर से भर गई। आप बहुत खुश हुई। फिर यकायक नमरूद के खौफ से रोने लगी कि अगर मैं लड़की को घर ले गई तो नमरूद के सिपाही मेरे बेटे को मार देंगे। आखिरकार आपको एक कपड़े में लपेट कर उसी गार में छोड़कर रोती हुई घर वापस आ गई। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की गार में परवरिश करना अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और अपने दोनों अंगूठे आपके मुंह में रख दिए
اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک انگوٹھے سے دودھ اور دوسرے انگوٹھے سے شہد جاری ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کو پیتے رہے اور کسی کے محتاج نہ رہے۔ ہر ہفتے کے بعد آپ کی ماں ان کے پاس جاتی اور ان کی زندگی اور پرورش کو دیکھ کر حیران رہ جاتی۔ آپ ایک دن کے تھے تو ایک ماہ کے لگتے، آپ ایک ماہ کے ہوئے تو ایک سال کے لگتے، ایک سال کے ہوئے تو 4 سال کے لگتے۔ اور ان کی والدہ کہتی ہیں کہ جب میں غار سے باہر نکل کر آتی اسی وقت غیب سے ایک پتھر غار کا منہ بند کر دیتا۔ جب میں ان کی ماں آتی پتھر الگ کر کے ان کی دیکھ بھال کرتی اور واپس چلی جاتی۔ اسی طرح 7 برس گزر گئے۔ ایک دن ابراہیم علیہ السلام نے اپنی ماں سے پوچھا، اے میری ماں، اموں کی من ربک، کہ اے میری ماں تیرا رب کون ہے؟ اس نے کہا تیرا باپ جو مجھے کھلاتا ہے۔ اس نے کہا من ربو کا، اس کا رب کون ہے؟ اس نے کہا کواکب، ستارے۔ ماں نے کہا کواکب کا رب کیا ہے؟ تو ماں لاجواب ہو گئی اور خاموشی سے گھر چلی گئی اور گھر جا کر اپنے شوہر کو ساری باتیں بتائیں۔ شوہر نے یہ باتیں سن کر اپنی بیوی سے کہا، اس میں کوئی شک نہیں، یہ وہی لڑکا ہے جو نمرود کی بادشاہی کو کا بادشاہ کا دشمن ہے اور اس کی بادشاہت کو ختم برباد کر دے گا۔ اس نے کہا میرا خدا تو نمرود ہی ہے اور اس کے سوا کوئی اور نہیں تھا، اور اسی فکر میں تھا کہ اب میں اس لڑکے کا کیا کروں۔ قرآن پاک نے سورۃ مریم میں باپ بیٹے کی بات کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا۔ خطاب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تھا کہ وَاسْكُرْ عَبْدَنَا ابراہیم و اسحاق انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار، کہ یہ میرے چنے ہوئے اور برگزیدہ بندوں میں سے ہے۔ تو جب حضرت ابراہیم نے اپنے باپ سے کہا، اس کالا لے ابی ہے، جب حضرت ابراہیم نے اپنے باپ سے کہا یا ابتی لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا یغنی عنک شیئا، بڑے پیار سے اپنے عزت و احترام کے ساتھ ان سے اپنے والد سے کہا کہ اے میرے ابو، کہ آپ بتوں کی کیوں پوجا کرتے ہیں جو نہ آپ کی سنتے ہیں اور نہ آپ کو دیکھ سکتے ہیں اور نہ آپ کے کسی کام آ سکتے ہیں۔ یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یاتک واہدک صراطا سویا، اے میرے ابا جان، مجھے اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے اور میں آپ میری پیروی کریں، فتبینی اہدک صراطا سویا، میں آپ کو سیدھا راستہ دکھاؤں گا۔ پھر کہا یا ابت الا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا، اے میرے ابا جان، آپ شیطان کی پیروی نہ کریں، اور شیطان جو ہے وہ رحمان کا سخت دشمن ہے۔ یعنی آپ بتوں کی پوجا کرتے ہو تو شیطان کی اطاعت کر رہے ہو۔ کہا یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتکون للشیطان ولیا، کہ اے میرے ابا جان، آپ مجھے ڈر ہے کہ آپ کو رحمان کا عذاب پکڑ لے اور آپ شیطان کے ساتھی بن جائیں۔ جب آپ کو سخت غصہ آیا، کالا اراغب انت آلہتی، کیا تو ہمارے معبودوں سے روگردانی کرتا ہے؟ یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک، اے ابراہیم اگر تو باز نہ آیا تو میں تجھے پتھروں سے مار دوں گا، واہجرنی ملیہ، میری دور ہو جا میری نسلوں سے۔ تو آپ نے ناراض نہیں ہوئے، بڑے ادب اور احترام سے کہا قال سلام علیک ساستغفرک لک ربی انہ کان بی حفیہ، اور کہا کہ آپ پر اللہ کی سلامتی ہو، میں تو اپنے پروردگار سے آپ کی بخشش کی دعا کرتا رہوں گا کہ میرا باپ جو ہے وہ عذاب میں مبتلا نہ ہو اور اللہ اس کو ہدایت عطا فرمائے، اور میرا رب مجھ پر بڑا ہی مہربان ہے۔ یہ حرف تسلی، یہ جو آیات تھیں، یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب تھا کہ مہاجرین جو گھروں سے نکلنے پر مجبور ہوئے تھے اور آپ مکہ چھوڑنے پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا تھا ہجرت کا، جس طرح ابراہیم علیہ السلام اپنے خاندان سے کٹ کر برباد نہ ہوئے بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں پیشوائی اور امامت بنایا، امام الانبیاء بنایا،
इसी तरह मेरे महबूब, ये कुफ़ार तुम्हारा कुछ ना बिगाड़ सकेंगे, बल्कि अल्लाह ताला आपको वो इज़्ज़त और वो मुकाम अता करेगा जिसका तसव्वुर ये कुफ़ार मक्का नहीं कर सकते। तिलका आयातुल किताबुल मुबीन, हुदम व रहमतिल लिल मोहसिनीन। अल्लाह ताला हम सबको कुरान पाक पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन।